बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुँच रहे। सोहेल अफरीदी का दौरा तो ज़ाहिर है कि 9, 10 और 11 जनवरी का था। आज 12 तारीख हो गई है। सोहेल अफरीदी जिस तरह मैंने लाहौर में थे तो मैंने उस दिन लिखा था कि लगता यूँ है कि उनका लाहौर में दिल लग गया है, वो लाहौर से जाना नहीं चाहते। मुझे यूं लग रहा है कि हैदराबाद में और कराची में जो आवाम का ओवरवेलमिंग रिस्पांस था उसको देखते हुए सोहेल अफरीदी साहब का कराची में भी दिल लग गया, उनका जाने को दिल नहीं करा। आज सोहेल अफरीदी जो है वो सुबह निकले और सबसे पहले वो मज़ार-ए-क़ायद के ऊपर गए और मज़ार-ए-क़ायद के ऊपर जब वो गए तो आज अच्छी बात क्या थी कि मज़ार-ए-क़ायद बिल्कुल वैसे जैसे लाहौर में हमने मज़ार-ए-इक़बाल के मौके के ऊपर देखा था, लाइट्स बंद हुई या दरवाजे बंद हुए, ऐसा नहीं हुआ। और सबसे अच्छी बात ये थी कि चूंकि इस वक्त जो वहाँ पर पाक नेवी के दस्ते लगे हुए हैं, मुख्तलिफ जो हमारी फोर्सेज हैं, तो वो बारी बारी वहाँ पे अपनी उनके पास ये जिम्मेदारी आती रहती है। तो अच्छी बात ये थी कि जब आज वो वहाँ पर पहुँचे तो जो आमतौर पे प्रोटोकॉल होता है किसी भी डिग्नेटरी का वहाँ पर पेश होने के हवाले से, तो सोहेल अफरीदी को बिल्कुल पाकिस्तान बहरिया के जो अफसरान या जवान हैं उन्होंने उस लिहाज से प्रोटोकॉल के साथ उनको अंदर लेकर गए और वहाँ पर फिर उन्होंने जो मामूल में होता है कि गुलदस्ता चढ़ाया जाता है या फूलों की चादर जिसको आप कहते हैं वो हुई। और उसके बाद उन्होंने वहाँ पर फातिहा खानी की और फातिहा खानी करने के बाद जो है वो बाहर भी आए और उन्होंने वहाँ आकर मीडिया से गुफ्तगू की। ये मनाजिर बहुत अच्छे मनाजिर हैं। क्यों अच्छे मनाजिर हैं? देखिए, ये पाकिस्तान सबका पाकिस्तान है। कायद आज़म सबके कायद थे, वो सिर्फ कोई किसी एक जमात के, किसी एक फ़र्द के, किसी एक शख्सियत के नहीं थे। तो इस हवाले से अगर ये चीज़ें हम इसमें से निकलेंगे इससे फ़ायदा क्या होगा? देखिए, आज जिन विजुअल्स की मैं बात कर रहा हूँ वो विजुअल्स हुए तो उसकी सब तारीफ़ कर रहे हैं ना, तो उसका फ़ायदा हुआ। बजाय इसके कि आप किसी और चक्कर में पड़े तो उससे कोई नुकसान जो है वो होगा, फ़ायदा नहीं होगा। फिर सोहेल अफरीदी जो है उन्होंने वहाँ पर बिल्कुल वैसे ही जैसे गार्ड ऑफ ऑनर होता है या सब कुछ, वो सारे का सारा प्रोटोकॉल फॉलो किया गया। एक और ख़ास बात कि आप जब वहाँ पर जाते हैं तो एक मेहमानों की किताब होती है और मेहमानों की जो किताब है उसमें आपने अपने जो तासुरात हैं वो लिखने होते हैं। और ये सारे ही, चाहे वो बाहर से कोई आई शख्सियत हो या मुल्क की कोई शख्सियत हो, तो इस हवाले से उन्होंने आज अपने जो तासुरात हैं जिसको नोटबुक कहते हैं वो बहुत दिलचस्प बयान लिखा है जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल भी है। अंग्रेज़ी ज़बान में है, मैं उसका तर्जुमा आपको सुना देता हूँ। लिखा कि बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की मज़ार पर हाज़री मेरे लिए एक अजीम एजाज़ है। मेरी ख्वाहिश है कि पूरी कौम कायद आज़म की तकारीर को गौर से सुने और पाकिस्तान के तमाम इदारे उनको दिए गए उसूलों और हिदायत के मुताबिक अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें। पाकिस्तान जिंदाबाद। मोहम्मद सोहेल अफरीदी, यानी उनके हिदायत से मुतालिक बात थी। सोहेल अफरीदी जो बात कर रहे थे कि क्या कहते थे कायद आज़म ये कहते थे कि जो पॉलिसी है वो सिविलियंस बनाएंगे। कायद आज़म जो बाकी सारी चीज़ों के हवाले से, तो सोहेल अफरीदी ने आज उसका तज़किरा करके यकीनी तौर पे मेरा ख्याल है कि इस पर भी कोई अगर बुरा मान जाए या माइंड करे तो ये अलग बात है, लेकिन ये एक अच्छी बात है कि उन्होंने उस हवाले से कहा। अब कायद आज़म के ऊपर तो कोई इख्तलाफ नहीं है, या कम अज़ कम इस बात के ऊपर तो सोहेल अफरीदी को आप नहीं कहेंगे कि आपने कायद आज़म के अहकामात के ऊपर अमल दरामद करने का क्यों कहा है। मुझे याद है कि DGI SPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से कहने लगे कि हम तो इस मुल्क के एक ही बाप को जानते हैं, और वो बाप कौन है? कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह। तो आज वो बाप के पास हाजिर हुए थे। तो मैंने कहा एक अच्छी बात ये भी है कि ये नहीं कहा गया कि ये जो मज़ार-ए-क़ायद है ये मातहत है विफाक का, तो वहाँ पर सोहेल अफरीदी पेश नहीं सकते। और फिर एक और बात है, ये कैसे गद्दार हैं जो वहाँ पर जाते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद लिखते हैं और पाकिस्तान के झंडों के साथ, पहली बात। दूसरी बात यह है कि सोहेल अफरीदी ने आज जो कराची सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है वहाँ पर खिताब किया, तगड़ा खिताब किया, बहुत सारी बातें की, मैं आपके सामने वो रखना चाहता हूँ। उन्होंने मुज़फ़्फ़र वारसी की वो नज़्म भी पढ़ी कि जब अपना काफ़िला आज़मो यकीन से निकलेगा, जहाँ से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा, वतन की मिट्टी मुझे एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है चश्मा यहीं से निकलेगा। तो एक तो वो शायरी का भी खूब तड़का लगा रहे हैं। फिर उन्होंने आज एक और बात की, उनका देखिए, आप एहतजाज की बात करते हैं, मैं एहतजाजी सियासत का चैंपियन हूँ। और फिर उन्होंने कहा कि हमने आइन के लिए खड़ा होना है। आइन ने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन किया, फ्रीडम ऑफ स्पीच की इजाजत दी है। इधर आप सच बोलते हैं, उधर आप उठा लिए जाते हैं। आइन ने इजाजत दी, कहीं भी जलसा कर सकते हैं, जलसे का ऐलान करते हैं तो रोड ब्लॉक कर दिया जाता है। वजीर आला को रात की तारीकी में सुनसान सड़क पर दहशत गर्दों के रहमो करम पर छोड़ दिया जाता है। फिर उन्होंने एक और बात की कि वकील साहब कह रहे हैं 26वीं 27वीं तरमीम पर बात करें। तरमीम अभी हुई हैं। पहले 8 फरवरी के इलेक्शन पर डाका डाला गया, इंतखाबी निशान छीना गया, पार्टी पर पाबंदी लगाई गई, इमरान खान को कैद में डाला गया, तोशाखाना से जो गाड़ियां ले गए इक्तदार में है, जिन्होंने कानूनी तौर पर तहाइफ लिए वो आज जेल के अंदर है। फिर उन्होंने जो बार बार कहते हैं कि एक इदारे का तर्जुमान प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है,
تمام وزراء اعلیٰ کے گن گاتا ہے لیکن ایک کے خلاف سازش کرتا ہے, ویڈیو چلاتا ہے. یہ امتیازی سلوک ہے. 4.5 کروڑ لوگوں پر ظلم ہے, ان کو اکسایا جا رہا ہے. لیکن عمران خان نے پرامن جدوجہد کا کہا, بندوق نہیں اٹھائیں گے, قلم سے اپنی جو جدوجہد ہے وہ جاری رکھیں گے. پھر کہا زندگی اور موت, زندگی اور موت, عزت اور ذلت اور رزق رب نے دینا ہے, تو ہم کیوں ڈریں کسی سے, کس سے ڈریں, ہم نے اپنے حقوق کے لیے جو ہے وہ کھڑا ہونا ہے. پھر سہیل افریدی نے کہا کہ عدلیہ کا حال یہ ہو چکا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 جج جو ہیں وہ میری عمران خان سے ملاقات کرانے کا حکم دیتے ہیں, لیکن اڈیالہ جیل کے سپرڈنٹ نے ان کا آرڈر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا. تو وہ بتانا چاہ رہے ہیں گراؤنڈ پہ ریالٹی کیا. پھر ان کا کہ دیکھیے ملک میں آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, اس سے صرف اداروں کا نہیں پورے ملک کا نقصان ہو رہا ہے. پی آئی اے کو انہوں نے او ایل ایکس پر نیلام کیا ہے, لیکن یہاں عدالتوں میں انصاف برائے فروغ لگا رہے ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. پھر انہوں نے سندھ حکومت سے متعلق بتایا ہے کہ سندھ حکومت نے آپ کے مہمانوں کے ساتھ جس طرح کیا, سندھی ادرک اور ٹوپی کی بے حرمتی کی, ہر سندھی اس کی بھرپور الفاظ کے اندر مذمت کرے گا. اور انہوں نے کہا کہ ایک تو یہ اس طرح کہا کہ میں احتجاجی سیاست کا چیمپئن ہوں, پھر انہوں نے کہا کہ ہم پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم انتشاری ہیں, احتجاجی سیاست کرتے ہیں. چلیں, ان کا یہ ایک الزام ہے, لیکن جب ہم آئینی اور قانونی راستہ اختیار کرنے کے بعد احتجاجی راستہ اپناتے ہیں, جب وزیر اعلیٰ بنا تو سب کو خط لکھے کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے, لیکن کسی نے میری بات نہیں سنی اور میری عمران خان سے جو ملاقات ہے وہ بھی آج کے دن تک نہیں کی جائے. اچھا, پھر ایک اور بات جو ہے انہوں نے ایک اور بات کی کہ سندھ حکومت نے اجرک و ٹوپی کا مان نہیں رکھا. پھر ایک جو اہم تھی کہ جو ملاقات ہونی تھی کل اتوار والے دن سہیل افریدی اور مراد علی شاہ صاحب کے درمیان 9 بجے, وہ ملاقات منسوخ ہو گئی. پھر پتہ نہیں چل رہا تھا کہ ملاقات منسوخ کیوں ہوئی ہے. آج اس کے اوپر سہیل افریدی بولے ہیں, ان کا کہ وزیر اعلیٰ کی طرف سے میسج ملا کہ وہ ملاقات نہیں کر سکتے, اس لیے یہ ملاقات جو ہے وہ کینسل ہوئی. اور اب سوال یہ ہے کہ جو سندھ کے وزیر اعلیٰ ہیں, اگر وہ ملاقات یہ کینسل کر رہے ہیں تو وہ یہ ملاقات کینسل کیوں کر رہے ہیں, یہ ملاقات کس کے کہنے کے اوپر کینسل کی گئی ہے. کیا مراد علی شاہ صاحب کے اوپر جو فیض اللہ خان جو جرنلسٹ کل جنہوں نے بتایا تھا کہ پیپلز پارٹی کی قیادت اور سندھ حکومت کو شٹ اپ کال دی گئی ہے, کیا یہ اس شٹ اپ کال کا نتیجہ ہے کہ اس کے بعد بھی آپ کو یہ کرنا پڑ رہا ہے, اور آپ ایک وزیر اعلیٰ جو آپ کا مہمان تھا, جس کے ساتھ آپ کے بیٹھ کے یہ سب کرنا تھا, تو آپ نے اس کے ساتھ ملاقات کیوں نہیں کی. تو میرا خیال ہے کہ سندھ حکومت کے اس حوالے سے بہت سارے جو سوالات ہیں وہ جوابات دینے پڑیں گے, اور آپ اس کو ایسے نہیں لیٹ گو کرنے والی بات اس میں نہیں ہو سکتی. ایک اور بڑی اہم خبر, جس طرح سے کور کمانڈر والا میں نے آپ کو بتایا, آپ جانتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی صوبائی اسمبلی کے اندر امن و امان کی خصوصی کمیٹی بنی. انہوں نے جو سول بیوروکریسی کے افسران ہیں ان کو بلایا, آئی جی کو بلایا, اور انہوں نے بریفنگ لی. اور وہاں پہ اسپیکر بابر سلیم سواتی بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم متعلقہ جو افسران ہیں ہم کور کمانڈر کو بھی بلائیں گے کہ آپ آئیں اور ہمیں اس کے اوپر جو امن و امان کی صورتحال ہے اس کو بریف کریں. آج ایک اہم مراسلہ سامنے آیا. یہ جو مراسلہ ہے یہ 8 جنوری کا ہے, اس کا مطلب ہے کہ آج سے 4 دن پہلے کا ہے. 8 جنوری کے اس مراسلے کے اندر جو خیبر پختونخوا اسمبلی کے لیٹر ہیڈ کے اوپر لکھا گیا ہے, اور اس مراسلے کو اگر دیکھیں تو یہ جو پروونشل اسمبلی کی ڈپٹی سیکرٹری ہیں طارق نور, ان کی طرف سے لکھا گیا ہے, اور یہ کہا گیا ہے کہ 11 کور جو پشاور کے اندر ڈپلائیڈ ہے اور پشاور کے اندر کور کمانڈر پشاور ہے, تو ان کا جو امن و امان کے اوپر جو صورتحال ہے اس کو 11 کور یا پشاور کور کے جو کور کمانڈر ہیں وہ خصوصی پارلیمانی کمیٹی کو بریفنگ دیں, اور جو ممبران ہیں وہ بنیادی طور پہ 11 کور سے بریفنگ لینا چاہتے ہیں. اب ظاہر یہ بریفنگ اگر ہونی ہے تو اس کا وقت ہوگا یا دن کا تعین ہونا ہے, تو ان کا یہ باہمی مشاورت سے کیا جا سکتا ہے کہ آیا یہ کب ملاقات ہونی ہے, اس کا دن کیا ہوگا, تو یہ دونوں پارٹیز آپس میں کمیونیکیٹ کر سکتی ہیں. اب پہلا سوال, کیا یہ بریفنگ ماضی میں ہوتی رہی ہے؟ مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کوئی اس قسم کی کبھی کسی اسمبلی نے کسی کور کمانڈر کو مراسلہ لکھا ہو, پہلی بات. دوسری بات کہ انہوں نے اب مراسلہ لکھ دیا ہے تو کیا ان کو بریفنگ دی جائے گی؟ مجھے نہیں یاد پڑتا کہ ماضی میں نیشنل اسمبلی میں ہوتا ہے, سینٹ میں ہوتا ہے, ان کیمرہ بریفنگ ہوتی رہتی ہے, اسمبلی میں نہیں ہوتا. پھر آج کسی نے مجھے بتایا کہ دیکھیے یہ پروٹوکول نہیں ہے کہ اسمبلی ڈائریکٹلی کور کمانڈر کو کہے, پروٹوکول یہ ہے کہ آپ ڈیفنس منسٹری کو لکھیں گے اور ڈیفنس منسٹری آپ کو بریف کرے گی. لیکن جو بھی ریزن ہو, اگر وہ بریفنگ مانگ رہے ہیں بریفنگ دینی چاہیے. امن و امان وہ صوبے کے الیکٹڈ ممبرز ہیں, وہ الیکٹڈ نمائندے ہیں, یہ ان کا حق ہے, ان کے جو سوال ہیں ان سوالوں کے جواب ملنے چاہیے. اس سے بھی چیزوں کی بہتری آئے گی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں جناب. اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.